वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल कोयटा जाएंगे। वफाकी वज़रा भी हमरा होंगे। वज़ीर आज़म को बलोचिस्तान की सिक्योरिटी की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी जाएगी। कबायली अमायदीन से मुलाकातें भी शेड्यूल। वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास। SMAs और छोटे किसानों को कर्ज फराहमी पर गौर। इजलास में छोटे और दरमियाने कारोबार ज़राई शोबे में मुआशी शमूलियत का जायजा लिया गया। वज़ीर आज़म की ज़राअत में जिद्दत के फ़रोग़ के लिए सर्विस प्रोवाइडर्स को कर्ज यकीनी बनाने की हिदायत। हुकूमत स्पीकर की दरख्वास्त पर अपोजिशन से मुज़ाकरात के लिए तैयार। वज़ीर आज़म ने स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक को ग्रीन सिग्नल दे दिया। तहरीक इंसाफ के मुंतखब नुमाइंदों से ही मुज़ाकरात होंगे, गैर मुंतखब नुमाइंदों से बातचीत नहीं होगी। PTI ने स्पीकर की पेशकश के बावजूद अभी तक मुज़ाकरात के लिए राब्ता नहीं किया। अपोजिशन रजामंद हुई तो स्पीकर पार्लिमानी कमेटी का इजलास बुलाएंगे। वफाकी वज़ीर पार्लिमानी अमूर तारिक फजल चौधरी ने कहा, मुल्क को बेहतर अंदाज से चलाने के लिए मुज़ाकरात ज़रूरी हैं। हमारे इत्तेहादी वाज़े तौर पर मुज़ाकरात के हक में है। PTI बानी की आशीर्वाद से ही मुज़ाकरात करेगी। तहरीक इंसाफ का दहशत गर्दी के खिलाफ वाज़ेह मौक़िफ़ नहीं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अपने सूबे में दहशत गर्दी के खलफशार को ख़त्म करने पर काम करें। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी के दूसरे सूबों के दौरों को रंगबाजी करार दे दिया। पार्लियामेंट हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में कहा, सियासी वर्कर को अपना सूबा छोड़कर दूसरी जगहों पर रंगबाजी नहीं करनी चाहिए। अपने सूबे के हर कोने में जाएं, लोगों को क़यादत के होने का एहसास दिलाएं। सुहेल आफरीदी शोहदा के जनाजों में शिरकत करें। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी को सिंध में वेलकम करेंगे। प्रोटोकॉल और सिक्योरिटी फराहम की जाएगी। सियासी इख्तिलाफात अपनी जगह, लेकिन मेहमान नवाजी अच्छी होगी। सुहेल आफरीदी को आईन कानून के दायरे में तमाम सरगर्मियों की इजाज़त है। सीनियर सूबाई वज़ीर शर्जील मेमन की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, तहरीक इंसाफ की तर्ज सियासत और हुक्मरानी पर संगीन एतराज़ है। PTI ने गालियाँ देने के सिवा क्या किया है। PTI हुकूमत में दहशत गर्दों को जेल से रिहा किया गया। इदारों के खिलाफ बात करने पर एतराज़ है। कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस ने PTI का कच्चा चट्ठा खोल दिया। सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ पर मुश्तमिल कमेटी तश्कील दी जाए। कमेटी सियासी कैदियों के साथ मिलकर डायलॉग कमेटी को बढ़ाए। सेनेट और कौमी असम्बली में फौरी तौर पर अपोजिशन लीडर की तैनाती करे। नेशनल डायलॉग कमेटी का एलामिया। मजीद कहा गया कि ख़वातीन सियासी वर्कर्स को फौरी तौर पर रिहा किया जाए। सियासी कारकुनान की रिहाई के बाद ही हुकूमत पर मुज़ाकरात का एतमाद बढ़ेगा। नेशनल डायलॉग में बातचीत के अमल को जारी रखने पर इत्तेफाक। आइंदा इजलास मुल्तान में होगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की बीजिंग में चीनी हम मनसब वांग जाओहोंग से 3.5 घंटे तवील मुलाकात। पाक चीन दो तरफा ताल्लुकात। इंसदाद दहशत गर्दी से मुतल्लिक मुश्तरका इक़दामात पर तबादला ख्याल। इंसदाद दहशत गर्दी, पुलिस ट्रेनिंग एक्सचेंज प्रोग्राम और मुश्तरका मुफादात के शोबों में इश्तराक बढ़ाने पर तफसीली बातचीत। चीनी वज़ीर दाखिला का चीनी शहरियों और मनसूबों की हिफाजत के इक़दामात पर इत्मीनान का इजहार। इंसदाद दहशत गर्दी और दाखिली सिक्योरिटी से मुतल्लिक पाकिस्तान की कोशिशों को सराहा। मोहसिन नकवी ने कहा कि चीनी शहरियों और मुश्तरका मुफादात के मनसूबों का तहफ़्फ़ुज़ अव्वलीन तरजीह है। चीनी शहरियों की सिक्योरिटी के लिए इस्लामाबाद में खुसूसी प्रोटेक्शन यूनिट बना रहे हैं। साइबर क्राइम्स की रोकथाम के लिए चीनी ताउन का खैर मकदम करेंगे। ख़वातीन अपनी सलाहियतों से पंजाब की तकदीर बदल देंगी। 25,000 कम्युनिटी हेल्थ वर्कर्स जब मैदान अमल में निकलेंगी तो बीमारियां भाग जाएंगी। कोई शहर और गली मोहल्ला ऐसा नहीं रहेगा जहां हेल्थ वर्कर्स ना पहुंचे। अब हर घर का हेल्थ प्रोफाइल तैयार किया जाएगा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का कम्युनिटी हेल्थ वर्कर्स की पासिंग आउट तकरीब से खिताब। कहा, अवाम को उनकी दहलीज पर सेहत की सहूलतें फराहम करना तरजीह है। क्लिनिक्स ऑन व्हील्स के जरिए सेहत की सहूलियात पहुंचाई जा रही हैं। मरीजों को मुफ्त अद्वियात की फराहमी यकीनी बनाई जा रही है। उधर वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से कारोबारी वफ़द की मुलाकात। हुकूमती और तिजारती असासों की टोकनाइजेशन तेज करने पर इत्तेफाक। मुख्तलिफ शोबों में स्ट्रेटेजिक सरमायाकारी के मौके पर भी गौर। वफ़द का पंजाब में सरमायाकारी के लिए दिलचस्पी का इजहार।
پاکستان سٹاک مارکیٹ میں نیا ریکارڈ، کاروبار کے اختتام پر انڈیکس میں 1456 پوائنٹس کا اضافہ۔ 100 انڈیکس پہلی بار 1,86,518 پوائنٹس کی ریکارڈ سطح پر بند ہوا۔ کاروبار کے دوران انڈیکس نے 1,87,000 کی نفسیاتی حد بھی عبور کی تھی۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سے کاروباری وفد کی ملاقات، ڈیجیٹل فائنانس اور ابھرتی ٹیکنالوجیز میں تعاون پر تبادلہ خیال، ٹوکنائزیشن، بلاک چین اور مصنوعی ذہانت پر شراکت داری میں دلچسپی، پاکستان کے مالیاتی شعبے میں ڈیجیٹل تبدیلی تیز کرنے پر اتفاق، حقیقی اثاثوں کی ٹوکنائزیشن کے لیے تکنیکی معاونت کی بھی پیشکش، جدید ڈیجیٹل انفراسٹرکچر میں سرمایہ کاری کے امکانات پر گفتگو، ملاقات میں شفافیت، مالی شمولیت اور سرمایہ کاروں کی رسائی بڑھانے پر زور دیا گیا، بین الاقوامی سرمایہ کاری کے فروغ کے لیے جدید حل زیر غور۔ کراچی کے لیے 84 ارب 79 کروڑ 60 لاکھ روپے کا پیکج دینا چاہتا ہوں۔ کراچی کی ترقی دنیا کے بہترین شہروں سے کم نہیں ہونی چاہیے۔ پارکس، سڑکوں اور فلائی اوورز میں بہتری کے کام جاری ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی FWO کے وفد کی ملاقات میں گفتگو، کہا کراچی کی ترقی کا جامع منصوبہ نافذ کرنا چاہتے ہیں۔ ایئرپورٹ سے سٹار گیٹ کی جانب فلائی اوور کی تعمیر کی جائے گی۔ وائی جنکشن سے مچھلی چوک ہاکس بے روڈ کی تعمیر کی جائے گی۔ شہر کے مختلف علاقوں میں 443 اندرونی سڑکوں کی تعمیر کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی زیر صدارت ضم اضلاع کے ترقیاتی پیکج کی تیاری سے متعلق اجلاس، وزیر اعلیٰ کی پیکج میں قبائل میڈیکل کالج، انسٹیٹیوٹ آف ماڈرن سائنسز اور ڈیجیٹل سٹیز کے قیام کو شامل کرنے کی ہدایت۔ پیکج کا حجم 1000 ارب روپے ہوگا۔ سہیل آفریدی نے کہا پیکج کے تحت بنیادی ڈھانچے، انسانی وسائل اور روزگار پر سرمایہ کاری کی جائے گی۔ ہر تحصیل میں یتیم خانے، پناہ گاہیں قائم کرنے کی ہدایت۔ ایران میں مہنگائی کے خلاف احتجاجی مظاہرے جاری، ہلاکتوں کی تعداد 36 ہو گئی، 60 سے زائد زخمی، سیکورٹی فورسز نے 2000 سے زائد مظاہرین کو گرفتار کر لیا۔ مہنگائی اور کرنسی میں گراوٹ کے خلاف ایران کے 31 میں سے 27 صوبوں میں مظاہرے۔ ایران نے اسرائیل کے لیے جاسوسی کے الزام میں ایک شخص کو پھانسی دے دی۔ شہری کی شناخت علی اردستانی کے نام سے ہوئی، جسے موساد کے لیے حساس معلومات فراہم کرنے کے جرم میں سزا دی گئی۔ دشمن کی کسی بھی غلطی پر حملہ آور کا ہاتھ کاٹ دیا جائے گا۔ ایرانی مسلح افواج کے سربراہ میجر جنرل امیر حاتمی کی وارننگ، کہا جنگ کے بعد ایرانی افواج پہلے سے زیادہ تیار اور مضبوط ہیں، جارحیت کے خلاف فیصلہ کن کارروائی ہوگی۔ ایرانی صدر پزشکیان نے سیکورٹی فورسز کو مظاہرین پر کارروائی نہ کرنے کا حکم دے دیا، کہا پرامن مظاہرین اور مسلح فسادیوں میں فرق کیا جائے، ہتھیار رکھنے والے اور حملہ آور فسادی ہیں، پولیس اسٹیشن اور فوجی مقامات پر حملہ کرنے والے فسادی ہیں، مظاہرین کے خلاف کوئی سیکورٹی کارروائی نہ کی جائے۔ روس اور امریکہ کے درمیان کشیدگی بڑھنے لگی، امریکہ کے وینزویلا کے ساحل کے قریب روسی تیل بردار جہاز بیلا ون پر قبضے کی کوشش، روس نے اپنے تیل بردار جہاز کی حفاظت کے لیے آبدوز اور بحری جہاز روانہ کر دیے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق امریکی فوج نے وینزویلا سے یورپ جانے والے روسی آئل ٹینکر کا پیچھا بھی کیا تھا۔ امریکہ کی وینزویلا کے بعد گرین لینڈ پر نظریں، صدر ٹرمپ کا گرین لینڈ حاصل کرنے کے لیے ملٹری آپشنز پر غور، وائٹ ہاؤس کے مطابق گرین لینڈ کو حاصل کرنے کے لیے مختلف آپشنز پر مشاورت، ٹرمپ اپنے موجودہ دور حکومت میں گرین لینڈ حاصل کرنے کے خواہاں، ڈنمارک سے علاقہ خریدنے یا جزیرے کے ساتھ آزادانہ وابستگی کا معاہدہ کرنے کا امکان، گرین لینڈ کی آبادی 57,000 اور معدنیات سے مالا مال ہے۔ یمن کی صدارتی قیادت کونسل کا ایمرجنسی اجلاس، سیکورٹی صورتحال کا جائزہ، جنوبی عبوری کونسل کے رہنما الزبیدی کے غیر حاضر ہونے کے باعث اسے کونسل سے برطرف کر دیا گیا۔ وزیر ٹرانسپورٹ اور وزیر منصوبہ بندی اور بین الاقوامی تعاون کو بھی عہدوں سے ہٹا کر تحقیقات شروع کر دی گئیں۔ کونسل نے سعودی عرب کی کوششوں کو سراہتے ہوئے امن و امان کے لیے تعاون جاری رکھنے کا اعادہ کیا۔
اور چین کے شہر ہاربن میں برفانی مجسمہ سازی کا عالمی مقابلہ، دنیا بھر سے فنکاروں نے اپنی مہارت کا مظاہرہ کیا۔ تاج محل جیسے منفرد تصورات کو برف کے مجسموں میں ڈھالا گیا۔ ہالینڈ، بیلجیم اور بھارت سمیت دیگر ممالک سے تعلق رکھنے والے فنکاروں نے شرکت کی۔